Assalamu alaikum everyone, it's me Qurratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Qurratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दो. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. अच्छा जी, आज का जो व्लॉग है, ठीक है, डेली के 2 व्लॉग्स आया करेंगे रूटीन में, जैसे कि मैंने आपको बताया था. आज का जो व्लॉग है ना वो थोड़ा सा आपने समझने वाली बात है, आपने वो समझना है. और दूसरी बात यह है कि मैं अपनी शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करती हूँ, आप वो भी देखा करें कि मेरी अपनी रूटीन लाइफ में मैं किस तरह से चल रही हूँ. ठीक है जी. तो यहाँ पर कोई क्वेश्चन हो आपका, किसी भी किस्म का कोई मसला हो, तो आप काइंडली मुझे कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में या कम्युनिटी गाइडलाइन में, ताकि मैं आपके कमेंट्स पढ़ सकूं और आपको अच्छा सजेशन दे सकूं. ठीक है. कोई औरत परेशान होती है, कोई किसी भी किस्म का कोई मसला होता है, तो हम उस हिसाब से आपको सजेशन दे सकते हैं. ठीक है. Q&A भी कर सकते हैं. यहाँ पर जी थंबनेल आपने देख लिया, उस हवाले से बात होगी. कई लोग आपकी लाइफ में जब आते हैं ना, ये कुंडलियाँ, ये तमाम चीज़ें मिक्स एंड मैच, और जब अल्लाह ताला कहते हैं कि शादी करनी है या कुछ भी आपने करना है, अगर आपने जो है कोई बिज़नेस करना है, किसी भी किस्म का कोई मतलब बड़ा काम करना है, तो उससे पहले आपने इस्तिखारा ज़रूर करना है. इस्तिखारे से ये होता है कि आपको एक डायरेक्शन मिल जाती है, एक पॉइंट मिल जाता है कि हाँ ये काम मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. जितने भी जो मुस्लिम हैं उनको पता होगा कि इस्तिखारा कहते कैसे हैं, लेकिन जो नॉन मुस्लिम हैं उनको मैं बताना चाहती हूँ कि हमारे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उन्होंने इस हवाले से कहा था कि एक जो था वो सहाबी थे, वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए. ये मैंने एक बात कहीं पढ़ी है, आप लोगों को बस मैं बताना चाह रही हूँ कि वो सहाबी थे, वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए कि भाई हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ये काम जो है ना, क्या ये मेरे लिए बेहतर है या नहीं है. तो उन्होंने कहा कि तुम इस्तिखारा कर लो. इस्तिखारे में ये होता है कि आपको कुछ सूरतें होती हैं, वो आप पढ़ते हैं, कुछ नफल होते हैं वो आप अदा करते हैं उनके बाद, और फिर आप एक दुआ मांगते हैं कि ये जो चीज़ है ये मेरे लिए सही है या नहीं सही है, काइंडली मुझे जो है ना इसके बारे में गाइड करें. तो फिर या तो आपको ख्वाब आ जाता है या कोई आपको इशारा मिल जाता है कि नहीं ये चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, आप इसके ऑल्टरनेटिव कोई चीज़ कर लें या कुछ और कर लें, या आपकी लाइफ के लिए ये चीज़ ख़राब है. ठीक है. यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर ईमान और रजब की शादी होनी थी, तो उससे पहले इस्तिखारा ज़रूरी था, लोगों से पूछ-पूछ ज़रूरी थी कि किस तरह, क्या ये शादी निभ पाएगी या चल पाएगी, क्योंकि कई लोग होते हैं जिनके बहुत भारी कदम होते हैं. ठीक है. ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये हमारी जो आप समझ लें कि होता आ रहा है, लाइफ में ऐसा होता है कि कई लोगों के भारी कदम होते हैं, जिनके कदम जो है वो घर में पड़ते ही तमाम घर जो है वो तबाह व बर्बाद हो जाता है, या तो तबाह हो जाता है या बहुत अच्छा और खुशहाल हो जाता है. रजब ने एक दफ़ा कहा था कि शादी के बाद जो है वो मेरी एक चीज़ बहुत अच्छी हुई है, जिसमें उम्रा मैंने किए 3-4 आई थिंक उम्रे किए उसने, बाकी कोई चीज़ अच्छी नहीं रही है. जिसमें कहा जाता है कि माँ की हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब होगी, जिसमें आपको पता है कि ज़ुबान के नीचे गोली रखनी पड़ती है, दिल का मसला होता है. ठीक है. माँ का बीपी जो है वो शूट कर जाता है. फिर बाद में जो बाप है, यानी कि रजब के जो वालिद साहब हैं, वो बहुत ज़्यादा चुप रहते हैं, उनकी चुप्पी जो है वो बहुत ज़्यादा चुभती है रजब को. फिर रजब खुद जो है वो बहुत ज़्यादा मसले मसाइल में फंसा हुआ है, और बाकी आप देख लें कि रिलेशन कहाँ चल रहा है. तो कई औरतें होती हैं या कई मर्द हजरात होते हैं जिनके भारी कदम होते हैं. यहाँ पर देखा जा रहा है कि ईमान के उस घर में आने से बहुत ज़्यादा तबाही तो मची है, बहुत ज़्यादा रिलेशन जो है वो छूटे हैं, तबाही बहुत मची है. माँ जो है वो बहुत ज़्यादा बीमार होने लगी है रजब की. फिर बाद में बाप जो है वो चुप हो गया है. साथ ही साथ जो है रजब के इतने मसले मसाइल हैं. कई होते हैं कि खुशहाली आती है, लेकिन साथ साथ जो है सुकून भी होता है. यहाँ पर खुशहाली के साथ साथ सुकून भी गायब है. ठीक है. पैसे हैं लेकिन वो सुकून नहीं है, टेंशन पे टेंशन है घर में. तो ऐसे पैसे का और ऐसी जो है ना लाइफ का क्या फ़ायदा. ठीक है. तो यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि एक औरत ने पूरे घर को आकर तबाह कर दिया है. ठीक है. अपनी अपनी मतलब आप समझ लें कि अपनी जो है बचकाना हरकतों की वजह से,
اپنی جو ہے وہ ہٹ دھرمی کی وجہ سے کہ آپ اگر اس گھر میں آئی تھی آپ کو آرام سکون سے آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ولاگ بناتی, ہنسی کھیلی کرتی. وہ اگر اس کی عادت ہے جگتوں والی یا وہ اس کی عادت ہے مطلب مذاق کرنے کی, آپ اس کی عادت میں ڈھل جاتی. ٹھیک ہے, 1 سال دے کر تو دیکھتی. اور میں یقین آپ جانیں کہ اگر آپ پیار محبت سے اس گھر میں رہتے ہیں جو آپ کا سسرال کہلاتا ہے, اپنی ساس کو عزت دیتے ہیں, اپنے سسر کو عزت دیتے ہیں, وہ کھلم کھلا ماحول ہے نا وہاں کا, تو اپنے اس سسر کو عزت دیتے ہیں, تو میں گارنٹی دے سکتی ہوں کہ اس عورت کی قسمت سب سے زیادہ اچھی ہونی تھی, سب سے زیادہ اچھی ہونی تھی. ایک بندہ دوسری عورت کے پاس کیوں جاتا ہے؟ جب آپ کو آپ کی اپنی بیوی سے جو ہے وہ سکون نہیں مل رہا ہوتا, وہ انٹینشن نہیں مل رہی ہوتی, وہ وائب نہیں آ رہی ہوتی. ایک بندہ جس کا کام ہی ہنسنا کھیلنا, جگتے مارنا, ادھر ادھر جانا, گھومنا پھرنا, ٹھیک ہے, وہ ہے. آپ اس کو فری ہینڈ ہی نہیں دے رہے, آپ اس کو یہ آرڈر ہی نہیں دے رہے, یا آپ اس کو یہ اتھارٹی ہی نہیں دے رہے کہ بھئی آپ میرے ساتھ ولاگ بنائیں یا میں آپ کے ساتھ آپ کا ساتھ دیتی ہوں. I'm sorry. تو پھر کیا وہ بندہ کرے گا؟ وہ بندہ پھر ادھر ادھر ہی جائے گا, اپنے دوستوں کے منہ دیکھے گا, کیونکہ اس کی روزی روٹی تو وہی ہے, وہی یوٹیوب چینل ہے جو کہ اس کو کما کے دے رہے ہیں. I'm sorry, گلا بہت خراب ہے, بہت ہوٹنگ کی ہے میں نے, چھتوں پہ کھڑے ہو گئے نا, میں نے بہت زیادہ انجوائے کیا بس. تو یہاں پر آج ایمان بہت خوشحال ہوتی. آپ یقین جانیں ایمان کو اروب کے ساتھ میچ کرنا جو ہے وہ بنتا تو نہیں ہے, کیونکہ اروب کی نیچر میں اور ایمان کی نیچر میں زمین آسمان کا فرق ہے. ایمان وہ بچی والی جو ہے نا وہ نہیں ہے, وہ تھوڑی میچور ہو گئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اپنی لائف سے ریلیٹڈ نا, وہ بچی نہیں ہے. ایمان میچور ہو گئی ہے اپنی لائف سے ریلیٹڈ چیزیں دیکھ دیکھ کر. پھر بعد میں اس کی ماں بہت زیادہ سمجھاتی ہے, جہاں پر آپ کے مائکے والوں کا انٹرفیئر آپ کی لائف میں بہت زیادہ ہوگا نا, وہ عورت کبھی بھی خوشحال نہیں رہ سکتی, میں آپ کو یہ بات بتا دوں. ٹھیک ہے, میری اماں کہتی ہوتی ہیں کہ بیٹا اب وہ آپ کا گھر ہے جہاں پر آپ رہ رہے ہو, ٹھیک ہے, وٹ ایور آپ نے لو میرج کی ہے یا ارینج میرج کی ہے, وہ اب آپ کا گھر ہے. آپ نے اس کو اپنا گھر سمجھنا ہے, آپ نے اس کو اپنے گھر کی طرح لے کر چلنا ہے. جب آپ نے اس کو اپنا گھر نہیں سمجھا, جب آپ نے وہاں کے لوگوں کو اپنا جو ہے نہیں سمجھا, جب آپ نے وہاں کے کزنوں کو اپنا بھائی نہیں سمجھا, وہاں کی عورتوں کو اپنے گھر والی عورتیں نہیں سمجھا, تو پھر فائدہ, پھر بات کچھ بچتی نہیں ہے, بات کچھ رہ ہی نہیں جاتی ہے. تو یہاں پر ایمان کے قدم جو ہے مجھے ایسا لگتا ہے بہت بھاری ہیں اس گھر کے لیے اور اس گھر میں رہنے والے لوگوں کے لیے, جس کی وجہ سے بہت زیادہ سیکریفائز کیا ان گھر والوں نے بھی. ٹھیک ہے, ایمان جو ہے اس کو گھلنا ملنا چاہیے تھا گھر والوں کے ساتھ, وہ گھلی ملی نہیں. سے ہائی ایوری ون. تو وہ گھلی ملی نہیں, جس کی وجہ سے آج اس کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. یہاں پر اگر آپ میری بات سے سہمتی رکھتے ہیں, دیکھیں بیڈ کامنٹ مت کیجئے گا, اگر آپ سہمتی رکھتے ہیں تو کائنڈلی کامنٹ کریے گا اور مجھے بتائیے گا کہ کیا میں بات ٹھیک کہہ رہی ہوں. بہت سارے لوگ اس چیز سے گزرے بھی ہوں گے, بہت سارے لوگ اس چیز سے گزرے بھی ہوں گے جو میں کہہ رہی ہوں نا, اس بات کو لے کر وہ تھوڑا سا سوچیں گے ہاں شاید ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو. جی, تو یہاں پہ کہتے ہیں جی vlog کے دی اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ vlog میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. اللہ حافظ.